खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, पाक फौज ने एक बार फिर से दुश्मन के दिलों पर हैबत तारी कर दी है। खतरनाक बैलिस्टिक मिसाइल का कामयाब तजुर्बा करके पाक फौज ने आलमी दुनिया को क्या पैगाम दिया। सवाल यह है कि दूसरी बार गजनवी नामी बैलिस्टिक मिसाइल का तजुर्बा क्यों किया। क्या दुश्मन कुव्वत की जानिब से पाकिस्तान को धमकी आमेज पैगामात मसूल हुए थे और पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी ISI ने फिलफौर इस तजर्बे की तजवीज़ क्यों थी। आज की ज़ेरे नज़र वीडियो में हम आपको आज ही के दिन किए जाने वाले मिसाइल तजर्बे के हवाले से चंद अहम हकायक बताने की कोशिश करेंगे, इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। प्यारे हमवतन साथियों, पाकिस्तान एक अमन पसंद मुल्क है। जंगी आलात से लैस बेहतरीन तरबियत याफ्ता और मजबूत फौज ही जंग को रोक सकती है और ऐसी फौज ही अमन की जमानत भी देती है। दुनिया के अक्सर व बेशतर ममालिक ने अपने दिफा के लिए अफवाज तश्कील दे रखी हैं, जिन पर वो सालाना खरबों डॉलर्स खर्च करते हैं। अगर इन अफवाज का दीगर ममालिक की अफवाज से मवाजना किया जाए तो इनकी कारकर्दगी सिफर नजर आती है। लेकिन पाक फौज, जिसकी तारीख सिर्फ 71 साल पर मुहित है, जिसके पास वसाइल भी महदूद हैं, लेकिन इसकी कारकर्दगी पर न सिर्फ अहले पाकिस्तान फख्र करते हैं बल्कि कई ममालिक भी इसकी कारकर्दगी के मोतरफ नजर आते हैं। जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान के अजली दुश्मन भी हैं जो पाकिस्तान को तोड़ने के लिए लसानी और मजहबी बुनियादों पर तफरकेबाजी फैलाने में मसरूफ है। पाकिस्तान के हमसाये में एक ऐसा शरपसंद मुल्क भी वजूद रखता है जो हम वक्त पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें बुनने और शरपसंद कार्रवाइयों की प्लानिंग में मशगूल रहता है। मौजूदा आलमी हालात के पेश नज़र पाकिस्तानी हुकूमत और अफवाज चाको चौबंद है, क्योंकि अफगानिस्तान के मामले पर आने वाले दिनों में बड़ी कार्रवाइयां की जा सकती हैं। यही वजह है कि गुज़श्ता रोज पाक आर्मी के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा ने एक हंगामी कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस तलब की। कॉन्फ्रेंस में आलमी, इलाकाई, मुल्की सूरत हाल और अफगानिस्तान में ताज़ा तरीन पेशरफ्त का जायजा लिया गया। ISPR के मुताबिक पाक फौज के सिपह सालार ने GHQ में कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस से खिताब किया और अफगान अमन के दुश्मनों के मजमूम अज़ाइम को नाकाम बनाने पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान में देरपा अमन के लिए तमाम शिराकतदारों को अपनी जिम्मेदारी अदा करनी होगी। अफगान अमन अमल में पेशरफ्त के लिए हर मुमकिन तावन किया और अमन व इस्तेहकाम के लिए मजीद अपनी काविशें भी जारी रखेंगे। अफगानिस्तान में अमन इलाकाई इस्तेहकाम के लिए मरकजी अहमियत का हामिल है। आर्मी चीफ ने जामे सरहदी इंतजामात के लिए सख्त इक़दामात पर इजहार इत्मीनान किया और मगरबी सरहद पर सख्त तरीन निगरानी यकीनी बनाने की हिदायत की। इस कॉन्फ्रेंस के दौरान तमाम ऑफिसर्स को कहा गया कि पाकिस्तान को दरपेश कसीरुल जौहती चैलेंजेस के लिए मजमूई कौमी हिकमत अमली अपनाई जाए। इस कॉन्फ्रेंस के बाद भारतीय हुक्काम काफी परेशान दिखाई देते हैं, क्योंकि पाक फौज गुज़श्ता एक माह से भारतीय साजिशों को मुसलसल नाकाम बनाती आ रही है। भारत अफगानिस्तान के मामले पर पाकिस्तान के खिलाफ संगीन इक़दामात कर रहा है, मगर पाकिस्तानी फौज और क़यादत मुदब्बिराना फैसलों से भारतीय साजिशों का सर कुचल रही है। गुज़श्ता दिनों ISI ने यह खबर ब्रेक की थी कि पाकिस्तान को भारत समेत अफगानिस्तान में मौजूद मुल्क दुश्मन अनासिर की जानिब से धमकी आमेज पैगामात दिए जा रहे हैं और TTP और भारतीय राह नेटवर्क इस कोशिश में है कि पाकिस्तान की मगरबी सरहद पर हमला किया जाए। इस खबर के बाद पाकिस्तानी क़यादत की जानिब से ताकत के मुजाहरे का फैसला किया गया और इस फैसले पर आज अमल दरामद करते हुए गजनवी नामी खतरनाक तरीन बैलिस्टिक मिसाइल का दूसरी बार तजुर्बा किया गया। DG ISPR के मुताबिक इस तजुर्बे का मकसद स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड की ऑपरेशनल तैयारियों को यकीनी बनाना था। बैलिस्टिक मिसाइल गजनवी जमीन से जमीन पर मार करने की सलाहियत रखता है और अपने आदाफ को दुरुस्ती के साथ निशाना बनाना भी गजनवी का खासा है। दोस्तों, इस तजुर्बे के साथ वाज़े तौर पर यह पैगाम पूरी दुनिया और बिलखसूस भारत के कारिंदों तक पहुंचा दिया गया है कि पाकिस्तान की जानिब से इस तजुर्बे का मकसद हथियारों के निज़ाम के तकनीकी पैरामीटर्स की असर-ए-नौ तस्दीक करना था और ट्रेनिंग लॉन्च में गजनवी बैलिस्टिक मिसाइल तमाम तकनीकी पैरामीटर्स पर पूरा उतरा, जिस पर भारत में सफ़े मातम बिछ चुकी है और तहरीक तालिबान पाकिस्तान को भी सांप सूंघ चुका है, जो अपने नापाक अज़ाइम पाकिस्तान पर मुसल्लत करने की कोशिश में है। पाक फौज बिलाशुबा तमाम तर तैयारियों के साथ हमवक्त मैदान में रहती है और अचानक किसी हमले या फिर बड़े खतरे का मुकाबला करने की भरपूर ताकत भी रखती है।
غیر جانبدار ماہرین کہتے ہیں کہ آپ دنیا کے کسی بھی ملک کی افواج کا جائزہ لیں تو آپ کو فوجی جوانوں میں ڈپریشن، ذہنی مسائل، خودکشی کا رجحان، دشمن کے مقابلے یا سخت موسمی حالات میں محاذ جنگ پر جانے سے گھبرانا اور سب سے بڑھ کر بزدلی کا رجحان نظر آئے گا۔ اس وقت امریکی افواج کو دنیا بھر کی افواج سے بہتر سہولیات میسر ہیں، لیکن فوجیوں کی بیرونی ملک تعیناتی کے دوران باہمی لڑائیاں ہوتی ہیں۔ فوجی شدید جنگی دباؤ کے باعث افغانستان سے واپسی پر خودکشی، پاگل پن اور بسا اوقات عام افراد پر فائرنگ کے مرتکب ہوئے ہیں۔ اس وقت امریکی افواج میں خودکشیوں کی شرح میں ہوش ربا حد تک اضافہ ہو چکا ہے۔ برطانیہ، فرانس، جرمنی اور دیگر یورپی ممالک کی افواج بھی ایسے ہی مسائل سے دوچار ہیں۔ اگر اپنے ہمسایہ ملک بھارت کی فوج کا جائزہ لیا جائے تو وہاں بھی خودکشیاں نظر آتی ہیں۔ سابق بھارتی وزیر دفاع سبھاش بھامرے نے راجیہ سبھا میں رپورٹ پیش کرتے ہوئے اس بات کا اعتراف کیا کہ ذہنی تناؤ کی وجہ سے بھارتی فوج میں ہر سال خودکشی اور ساتھی فوجیوں کو قتل کرنے کے 100 سے زائد واقعات پیش آتے ہیں۔ صرف 2014 میں 310 بھارتی فوجیوں نے خودکشی کی تھی، جن میں 9 اعلیٰ افسران بھی شامل تھے، جبکہ مقبوضہ کشمیر میں تعینات بھارتی فوجیوں میں خودکشی کا رجحان زیادہ پایا جاتا ہے۔ اسی طرح اگر اسرائیلی افواج کا جائزہ لیا جائے تو ایک رپورٹ کے مطابق 1990 سے 2000 کے درمیان فوجیوں کی خودکشیوں کی سالانہ شرح 40% تک تھی، جبکہ گزشتہ 10 برسوں میں اوسطاً 24 فوجی سالانہ خودکشی کر رہے ہیں۔ ناظرین گرامی، پاک فوج دنیا کی واحد فوج ہے جس کا نعرہ ایمان، تقوی اور جہاد فی سبیل اللہ ہے۔ پاکستانیوں کے لیے یہ فخر کی بات ہے کہ اس کی افواج میں خودکشی کی شرح 0 ہے۔ ہمارے فوجی بدامنی سے دوچار خطوں میں بھی امن و امان کی بحالی کے لیے جاتے ہیں، جبکہ اقوام متحدہ کے امن مشن کے لیے دستے فراہم کرنے والی افواج میں پاکستانی فوج کا دنیا بھر میں 3را نمبر ہے۔ بہترین کارکردگی کی بنا پر پاکستانی فوج نے اقوام متحدہ کے سب سے زیادہ میڈلز حاصل کیے ہیں۔ پاک فوج افرادی قوت کے لحاظ سے بھی دنیا کی 6ٹھی بڑی فوج ہے۔ اس لحاظ سے پاک فوج کی ضروریات بھی زیادہ ہیں۔ پاک فوج کے دفاعی بجٹ کو پورا کرنا اور اس کے وقار اور مقام کو برقرار رکھنا ضروری ہے، لیکن کچھ شر پسند عناصر منفی پراپوگنڈے سے پاک فوج کی ساکھ کو متاثر کرنے کی کوششوں میں ہیں۔ ایسے عناصر دشمن ممالک کی ہلہ شیری سے اپنے مذموم مقاصد پروان چڑھاتے ہیں، ملک میں افراتفری پھیلا کر عدم استحکام پیدا کرتے ہیں تاکہ ملک ترقی نہ کر سکے۔ خدا نخواستہ اگر ملک کا دفاع کمزور ہوگا تو سلامتی خطرے میں پڑ جائے گی، لیکن پاک فوج تمام تر خطرات کا مقابلہ کرنے اور ملک کے دفاع میں اپنا کردار ادا کرنے میں پیش رہتی ہے۔ 71 سالہ تاریخ میں آپ کو پاک فوج میں کوئی بدمزگی نظر نہیں آئے گی اور نہ ہی نوجوانوں کے چہروں پر ڈر اور خوف کا تاثر۔ ہمارے جوان مادر وطن پر جان قربان کرنا فخر محسوس کرتے ہیں۔ کئی سپوت اس دھرتی پر قربان ہو گئے، جبکہ لاکھوں شہادت کی آرزو لے کر محاذ پر ڈٹے ہوئے ہیں، لیکن اس کے باوجود پاکستان ہمسایوں کے بارے میں جارحانہ خیالات نہیں رکھتا۔ پاکستان ایک امن پسند ملک ہے اور بانی پاکستان قائد اعظم کے وین کے مطابق امن کا خواہش مند ہے۔ یہاں دشمن کو پیغام دیتے چلیں کہ وہ ہماری سرحدوں پر بلا جواز فائرنگ سے باز رہیں۔ پاک فوج منہ توڑ جواب دینا جانتی ہے، لیکن سول آبادی پر اندھا دھند فائرنگ ہماری پالیسی نہیں ہے۔ لہٰذا ہمسائے ممالک کسی بھی مہم جوئی سے پہلے نتائج کو سوچ لیں اور باز رہیں تاکہ خطے کو عدم استحکام سے دوچار ہونے سے بچایا جا سکے۔ جی تو معزز دوستو، آپ کی رائے اس بارے میں کیا کہتی ہے؟ کمنٹ کر کے ہمیں بھی ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔